In the name of Allah, who is most merciful, the specially merciful. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप बच्चे जानते हैं कि हमने पिछली वीडियोस में लेसन नंबर 9 ऑल इज़ नॉट लॉस्ट, ये लेसन इंग्लिश का हमने कर लिया है 9वीं क्लास का। तो आज 9th क्लास हम करने जा रहे हैं समरी ऑफ द लेसन। समरी करने जा रहे हैं ऑल इज़ नॉट लॉस्ट की। ठीक है, ये समरी हम ट्रांसलेशन के साथ पढ़ेंगे। ठीक है, साथ हम इंग्लिश पढ़ेंगे, साथ ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। चाहे आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा सबक को, फिर भी आपको समझ आएगा, क्योंकि हम ट्रांसलेशन के साथ आपको पढ़ा रहे हैं। तो शुरू करते हैं। समरी ऑफ द लेसन, ये स्टैंडर्ड समरी है। क्या है? स्टैंडर्ड समरी है। राहिला वाज अ काइंड, सिंपैथेटिक एंड केयरिंग नर्स। राहिला एक मेहरबान, हमदर्द और शफीक नर्स थी। ठीक हो गया, इसका ये मतलब है। आगे दूसरा इसका सेंटेंस पढ़ते हैं। शी वांटेड, वो चाहती थी, टू सर्व ह्यूमन्स, इंसानों की खिदमत करना चाहती थी। शी वर्कड इन ICU ऑफ न्यूरोलॉजी वार्ड। वो न्यूरोलॉजी वार्ड यानी असाबी अमराज के वार्ड। न्यूरोलॉजी वार्ड क्या होता है? असाबी अमराज का जो वार्ड होता है। ठीक है, उस यानी शोबा इंतहाई निगहदाश्त में काम करती थी। वन डे, एक दिन, अ वुंडेड वोमन, एक जख्मी औरत, वॉज ब्रॉट, लाई गई, दियर, वहाँ। तो इसका पूरा ट्रांसलेशन क्या होगा? इसका पूरा ट्रांसलेशन होगा, एक दिन वहाँ एक जख्मी औरत को लाया गया। ठीक हो गया। हर नेम वाज हीरा, उसका नाम हीरा था। क्या था उसका नाम? बोल क्यों नहीं रहे आप लोग? शी वाज सीरियसली, वो शदीद क्या थी? इंजर्ड, जख्मी थी। इंजर्ड क्या होता है? जख्मी थी। वो शदीद जख्मी थी। शी वाज हिट, उसे टक्कर मारी गई, बाय अ बस, एक बस ने उसे टक्कर मार दी। क्या किया? एक बस ने टक्कर मार दी थी। शी हैड गॉट हेड एंड स्पाइनल इंजरीज, उसे दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर चोटें आई थी। कहाँ आई थी चोटें? दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर। स्पाइनल कहते हैं रीढ़ की हड्डी को। ठीक है, की चोटें आई थी। राहिला वाज एस्क्ड, राहिला को से पूछा गया, टू या कहा गया उसको, राहिला को कहा गया, किस लिए कहा गया? नर्सर, कि उसकी देखभाल करे। नर्स का क्या मतलब होता है? देखभाल करना। ठीक है, राहिला को कहा गया कि उसकी क्या करे? देखभाल करे। राहिला वाज एस्क्ड, राहिला से कहा गया, टू नर्स हर, कि उसकी देखभाल करे। राहिला वाज वेरी मच कंसर्न, राहिला बहुत ज़्यादा क्या थी? फिक्रमंद थी। कंसर्न क्या थी? कंसर्न, फिक्रमंद थी। अबाउट द हेल्थ ऑफ हर पेशेंट, वो अपने मरीज की सेहत के बारे में, हेल्थ के बारे में बहुत ज़्यादा क्या थी? फिक्रमंद थी। क्या थी? फिक्रमंद थी। शी केप्ट ऑन डूइंग एक्सरसाइजेज, उसने क्या किया? एक्सरसाइजेज कराती रही। वो उसने जारी रखा एक्सरसाइजेज करवाना, वर्जिशें करवाना। ऑन हर लाइफलेस, लाइफलेस क्या होता है? मुर्दा। ठीक है, जिनमें जान ना हो, जिसमें ज़िंदगी की रमक ना हो, वो होती है। ठीक है, लाइफलेस आर्म्स, उसकी बेजान बाजुओं पर, एंड लेग्स, और टांगों पर। उसने उसकी बेजान टांगों और बाजुओं पर वो वर्जिशें करवाती रही। बट देन द डॉक्टर्स गॉट होपलेस अबाउट हिराज, क्या हुआ फिर? हिराज रिकवरी। फिर क्या हुआ? जबकि लेकिन फिर डॉक्टर साहिबान हीरा की सेहतयाबी से मुतालिक मायूस हो गए। वो कहते हैं लेकिन देन द डॉक्टर्स, लेकिन फिर डॉक्टर्स गॉट होपलेस, मायूस हो गए, अबाउट हीराज रिकवरी,
ہاں ہیرا کی صحت یابی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ صحت یاب نہیں ہونے والی. ٹھیک ہے. دے ایسک انہوں نے کہا راہیلا سے ناٹ ٹو ویسٹ ہر ٹائم اپنا وقت ضائع نہ کرو آن آ ہوپ لیس کیس جس کیس کی امید ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. نا امید کیس پر ضائع نہ کرو وقت کہاں ضائع نہ کرو نا امید کیس پر. ہاں دے ایسکڈ ہر انہوں نے اس سے کہا ٹو اٹینڈ توجہ کرو ٹو ادر پیشنٹس دوسرے مریضوں کی طرف کیا کرو دوسرے مریضوں کی طرف ہاں توجہ کرو. بٹ راہیلا کوڈ ناٹ لیو ہر پیشنٹ ہیلپ لیس لیکن راہیلا اپنے مریض کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑ سکتی تھی. ٹھیک ہے. آگے کرتے ہیں. ہاں جی اب ہم یہاں سے کریں گے ڈسپائٹ دا اپوزیشن اس کے ڈسپائٹ کے باوجود اپوزیشن مخالفت کے باوجود فرام سینئر ڈاکٹرز بڑے ڈاکٹروں کی مخالفت کے باوجود شی کنٹینیوڈ اس نے وہ کیا کرتی ہے جاری رکھتی ہے ہر ایفورٹس اپنی کوششیں فار دا ریکوری صحت یابی کے لیے آف ہر پیشنٹ اپنے مریض کی صحت یابی کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس کا پورا ترجمہ کیا بنے گا ڈاکٹروں کی مخالفت کے باوجود اس نے اپنی مریضہ کی صحت یابی کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھی. دین شی ہیڈ ٹو گو ٹو کراچی تب اسے کراچی جانا پڑا ٹو اٹینڈ اے ٹریننگ کورس. پھر کیا ہوا پھر اسے تربیتی کورس میں شرکت کرنے کے لیے کراچی جانا پڑا. آفٹر 3 months 3 ماہ بعد شی ریٹرن وہ کیا کرتی ہے واپس آتی ہے. بٹ لیکن فاؤنڈ ہر پیشنٹ مسنگ لیکن اپنے مریض کو وہ نہیں پاتی. شی گاٹ کیوریس اسے تجسس ہوتا ہے وہ تجسس کرتی ہے. شی وانٹڈ وہ چاہتی ہے ٹو ناؤ جاننا آل اباؤٹ ہر پیشنٹ اپنے مریض کے متعلق وہ کیا کرتی ہے جاننا چاہتی ہے. ہاں اسے 3 ماہ بعد وہ واپس آئی مگر اس نے دیکھا کہ اس کی مریضہ بستر پر نہیں ہے. وہ تجسس میں مبتلا ہو گئی. وہ اپنے مریض کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دین سڈنلی پھر اچانک شی فیلٹ اسے محسوس ہوا اس نے محسوس کیا a friendly pat ایک دوستانہ تھپکی آن ہر شولڈر اپنے کندھوں پر. ٹھیک ہے. اس کا پھر پورا ترجمہ ہوگا پھر اسے اپنے شانے پر ایک ہلکی سی تھپکی کا احساس ہوا. شی ریٹرن ٹو فائنڈ ہر وہ اسے دیکھنے کے لیے مڑی. گیو ہر ریٹرن ہر پیشنٹ اسٹینڈنگ ایٹ ہر فیٹ. تو جب وہ مڑی تو اس نے کیا دیکھا کہ اس کی مریضہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہے. شی تھینک راہیلا اس نے راہیلا کا شکریہ ادا کیا اینڈ گیو ہر اے بگ ہگ اور اسے زور سے گلے لگا لیا. ٹھیک ہے. یعنی گرم جوشی سے گلے لگا لیا. دین دا ہول فیملی تب سارا خاندان آف ہیرا کا سارا خاندان کیم اراؤنڈ راہیلا کے گرد اکٹھا ہو گیا اینڈ ایکسپریسڈ اور ادا کیا دیئر تھینکس ان کا شکریہ ٹو ہر اس کا شکریہ انہوں نے ادا کیا. راہیلا تھینکڈ اللہ راہیلا نے اللہ کا شکر ادا کیا فار ہیلپنگ ہر اس کی مدد کرنے کے لیے. شی فیلٹ پرائڈ اس نے کیا محسوس کیا فخر محسوس کیا ان ہر جاب اپنی جاب پر یعنی اپنی ملازمت پر یعنی نرس ہونے پر اسے فخر ہونے لگا. اس کی جاب کیا تھی نرس تھی نا وہ تو اسے کیا ہوا فخر محسوس ہونے لگا. تو میں نے یہ پوری سمری آپ کو پڑھا دی ہے. اگر آپ کو یہ اچھا لگے پڑھانا اور کوئی فائدہ ہو تو ضرور جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے لائک کرنا ہے شیئر کرنا ہے اپنے دوسرے دوستوں میں. ٹھیک ہے. اور میرے مستقل میرے جو ہے نا چینل پر آپ لوگ رہیں 9th کلاس والے اور 10th کلاس والے انشاءاللہ بہت اچھے مارکس آئیں گے آپ کے پیپروں میں. اللہ حافظ.